बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्त अहबाबों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे अल्लाह के हुक्म से। आज का जो अमल मैं लेकर आया हूँ, इस अमल का मौजू है दौलतमंद होने का। ये जो अमल है ये बहुत पावरफुल और ताकतवर तरीन अमल है, और ये अमल नूरी अमल है। उन बहन भाई दोस्त अहबाबों के लिए है जो गुर्बत में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं मुश्किल कुछ या थोड़ी सी अमाउंट यानी कि पैसे हैं उनके पास, और उनकी इनकम का यानी कि रोज़गार का कोई सबब नहीं। ये उन बहन भाइयों के लिए अमल है। मेरे उस्ताद मोहतरम फरमाते थे वो अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। वो कहते थे बेटा क्या ही बात है। उस्ताद मोहतरम अल्लाह के नेक तरीन आदमियों में से एक आदमी थे। वो कहते थे मेरा बेटा 12 रबीउल अव्वल यानी कि रबीउल अव्वल के माह में ये जो अमल कर लेगा ना, जितना ही गरीब से गरीब होगा वो अल्लाह के हुक्म से दौलतमंद हो जाएगा। उस पर दौलत की बारिश बरसेगी अल्लाह के हुक्म से, और उस पे अल्लाह ताला दौलत की बारिश बरसा देगा उस शख्स पर जो पुख्ता ईमान से ये अमल करेगा। ये जो अमल है ना भाईजान, बुजुर्गों, अहबाबों, दोस्त अहबाबों, मेरी बहन भाइयों, ये नूरी इल्म है। ये अल्लाह के दो नामों का अमल है, अल्लाह के दो इसमें इलाही का अमल है। अगर आपका यकीन पुख्ता है तो फिर इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि हम मुसलमान हैं कि अल्लाह ताला आपको दौलत नहीं देगा। जो भी काम करता है अल्लाह की ज़ात करती है, और जो सबब बनाती है अल्लाह की ज़ात बनाती है। अगर जिस काम में अल्लाह की रज़ा ना हो वो काम नहीं होता। ये मेरा आजमाया हुआ अमल है। मैं भी पहले बहुत गरीब था, और जब मैंने रबीउल अव्वल के माह में ये अमल किया था तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला ने मेरा ऐसा सबब बनाया, कभी मैं इधर से पैसे पकड़ रहा हूँ, कभी उधर से पकड़ रहा हूँ। मैं परेशान हो गया कि ये पैसे किधर किधर से आ रहे हैं। ऐसे भी शख्स था एक जिसके साथ मेरी सख्त नाराज़गी थी, और वो मुझे अपने दुश्मनों की तरह समझता था। वो भी मेरा दोस्त बन गया। जैसे ये मैंने अमल शुरू किया, अमल शुरू करने से लेकर कुछ दिनों में यानी अमल ख़त्म होने वाला था, 5-6 दिन रह गए थे, वो जो मेरा दुश्मन बना हुआ था वो भी मेरा दोस्त बनना शुरू हो गया। और उसने मुझे कहा भाईजान मैंने आपकी ये जो हालत देखी है ना, मुझसे रहा नहीं गया। आज से आपकी और मेरी दुश्मनी ख़त्म। मैं आपकी मदद करता हूँ अल्लाह के हुक्म से, और आप कोई कारोबार शुरू करें, मैं आपको पैसे देता हूँ। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने अपना मौजज़ा दिखाया। देखो ना दोस्त, अब आप तो मदद करते ही हैं ना, वो तो करते ही करते हैं, लेकिन रिश्तेदार भी करते हैं, करीबी रिश्तेदार हो गए वो भी मदद करते हैं। मज़ा तो आए ना जो आपका दुश्मन है, मुखालिफ है, वो आपकी आके मदद करे, दुश्मनी ख़त्म कर दे और दुश्मनी दोस्ती में बदल जाए।
سبحان اللہ، ایسی تصویر ہے ان اللہ تعالیٰ کے دو اسم الہیوں میں۔ جیسے ہی آپ عمل شروع کریں گے آپ دیکھیں گے کیا کیا معجزے ہوتے ہیں، لیکن کرنا یقین کامل سے ہے، پختہ ایمان سے ہے۔ کوئی دل دماغ میں شکوہ، شک، وہم گمان نہ ہو یہ تو میں کر رہا ہوں شاید مجھے دولت ملے گی نہ ملے گی، نہیں نہیں نہیں، اگر یہ خیالات ہیں تو پھر یہ عمل کرے بھی نہ، پختہ ایمان سے کریں کہ میں یہ عمل شروع کر رہا ہوں اللہ کے حکم سے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے مال و مال کر دے گا، اور جیسے اس بھائی نے مجھے بتایا ہے انشاءاللہ ویسے ہی اللہ تعالیٰ مجھ پر دولت کی بارش برسائے گا۔ اچھا جی، عمل بتانے سے پہلے سب دوست احبابوں سے میری گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور 7 گھنٹے کے نشان پر کلک ضرور کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچے اور آپ میرے بتائے ہوئے اعمالوں سے فوائد حاصل کریں۔ ضرور ضرور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے آپ لوگوں سے کوئی لالچ وغیرہ نہیں ہے کہ میں آپ سے پیسے لوں اور آپ مجھے فون کریں اور مجھ سے کام کروائیں، نہیں، اسی لیے میں نے اپنا کوئی نمبر شو نہیں کرایا۔ میں ان اعمالوں کی اور ان وظیفوں کی آپ کو اجازت دیتا ہوں، بے شک آپ یہ عمل کریں، اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے گا۔ اور یہی گزارش ہے اگر میری ویڈیو اچھی لگے اور آپ کا دل کرے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ چلو جی، میں عمل آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ عمل آپ نے کیسے کرنا ہے۔ یہ عمل ہے اللہ کے 2 ناموں کا، یا وہاب یا غنی۔ یہ آپ نے 313 مرتبہ ہر روز صبح کی نماز کے بعد آپ نے کسی الگ جگہ پر بیٹھ جانا ہے، تنہائی میں، کوئی کسی سے آپ نے بات نہیں کرنی، کوئی کوشش کرے آپ سے بات کرنے کی تب بھی آپ نے بات نہیں کرنی۔ 313 مرتبہ آپ نے یہ اس سمے الہی کا ورد کرنا ہے۔ چلو میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ عمل آپ نے کیسے کرنا ہے۔ صبح کی نماز کے بعد آپ نے 313 مرتبہ یا وہاب یا غنی و تنہائی میں بیٹھ کے کرنا ہے۔